अगर वो सोचते हैं उन्होंने मेरे 15 जेट गिराए हैं, उनको सोचने दो। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस बार भारत देश पूरी तैयारी के साथ है। भारत पाकिस्तान का कोई भी तैयारा नहीं गिरा सका। DJI ने ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू में वाज़ेह कर दिया। अमेरिकी सदर ट्रंप 7 भारतीय तैयारे मार गिराने के जाने की तस्दीक कर चुके हैं। नाजरीन, पाकिस्तान और चीन ने मिलकर इंडिया को सरप्राइज देने की तैयारी कर ली है। पाकिस्तान ने मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए भारत के नहरे पर दैला मारा है। मोदी एंड कंपनी पाकिस्तान के सामने चारों शाने चित हो गई। भारत ने प्लानिंग बनाई थी कि पाकिस्तान पर 2 तरफा हमला किया जाए, यानी मशरकी महाज से इंडिया हमला करे और मगरबी महाज पर उसकी प्रॉक्सीज फितनतुल हिंदुस्तान और फितना ख़वारिज सिक्योरिटी फोर्सेस को इंगेज करें, ताकि पाकिस्तान आगे कुआं और पीछे खाई वाली सिचुएशन में फंस कर सैंडविच बन जाए। लेकिन पाकिस्तान की अस्करी क़यादत और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने भारत की चाल उसी पर उलट दी है। पाकिस्तान ने इस बार दिफा के साथ साथ स्ट्राइक यानी ऑफेंसिव डिफेंस या एक्टिव डिफेंस पॉलिसी इख्तियार की है। पाकिस्तान ने 2 तरफा हमले का जवाब चारों सिमतों से देने का फैसला कर लिया है। न सिर्फ मशरकी सरहद से पाकिस्तानी फ़ौज पेशकदमी करेगी, बल्कि चीन और बांग्लादेश भी पाकिस्तान के साथ मिलकर भारत पर वार करेंगे। चीन तो वैसे ही पाकिस्तान का इत्तेहादी और करीबी दोस्त है, जिसने हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान का साथ निभाया है। दूसरी तरफ ढाका से इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई है और इस पेशरफ्त ने पूरा मंजरनामा बदल कर रख दिया है। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान आर्मी की अहम शख्सियत की ढाका में आमद और वहाँ 4 दिन के हाई लेवल दिफाई मुज़ाकरात बहुत कुछ बयान कर रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि पाकिस्तान ने सरहद पर तबाहकुन मिसाइल नस्ब कर दिए हैं, जिनका रुख इंडिया की तरफ करके टारगेट भी सेट कर लिए गए। कहाँ किन अहदाफ को निशाना बनाया जाएगा, स्ट्राइक फोर्स को टारगेट बता दिए गए हैं। दोस्तों, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कशीदगी अरूज पर है और अब इस तनाज़े में 2 सुपर पावर्स की एंट्री भी हो गई है। रूस ने खुलकर पाकिस्तान का साथ देने का ऐलान कर दिया है। रूस के इस ऐलान ने भारत में खलबली मचा दी है। वो पूरी दुनिया में तन्हा हो चुका है, कोई उसे घास तक नहीं डाल रहा। रूस ने इंडिया का दबाव मुस्तरद कर दिया है। दरअसल भारत रूस से मुतालबा कर रहा था कि पाकिस्तान को JF थंडर तैयारों में इस्तेमाल होने वाला इंजन फराहम नहीं किया जाए, लेकिन रूस ने 2 टोक अंदाज में इंडिया पर वाज़ेह कर दिया है हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत न की जाए। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि खोजी टीवी ने कल जो खबर आपके साथ शेयर की थी, उसकी तस्दीक हो गई। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक को काम जारी रखने की हिदायत कर दी गई है, यानी अब उन्हें एक्सटेंशन देने की बाकायदा तस्दीक हो चुकी है। जबकि पाकिस्तान आर्मी के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने भारतीय चीफ के बयान पर रद्द अमल में कहा कि हम हकायक नहीं छुपाते। पूरी दुनिया जानती है, मार्का हक के दौरान हिंदुस्तान पाकिस्तान का कोई एक लड़ाका तैयारा भी नहीं गिरा सका। उन्होंने ब्लूमबर्ग को दिए जाने वाले इंटरव्यू में कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी तस्दीक कर चुके हैं कि पाक भारत हालिया जंग में पाकिस्तान ने इंडिया के 7 लड़ाका तैयारे मार गिराए। नाजरीन, अब बात करते हैं पाकिस्तान और इंडिया के तनाज़े में रूस की एंट्री की। जनूबी एशिया में ताकत के तवाज़ुन और आलमी इत्तेहादों की बदलती सफबंदी के पस मंज़र में रूस ने भारत की बार बार दरख्वास्तों के बावजूद पाकिस्तान को RD-93M में टर्बोफैन इंजन की एक्सपोर्ट रोकने से इनकार कर दिया है। वेबसाइट डिफेंस सिक्योरिटी एशिया के मुताबिक ये जदीद इंजन रूस को यूनाइटेड इंजन कॉरपोरेशन तैयार करती है, जो पाक फ़िज़ाइया के जदीद तरीन JF-17 थंडर ब्लॉक 3 तैयारों का बुनियादी पावर सोर्स है। ये तैयारे चीन के इश्तिराक से तैयार किए गए हैं। भारत ने रूस पर सफारती दबाव बढ़ाया ताकि मास्को इस्लामाबाद की फ़िज़ाई ताकत में इजाफे को रोक सके, लेकिन रूस ने नई दिल्ली के खदशात को नज़रअंदाज करते हुए इंजन की फराहमी जारी रखने का फ़ैसला किया है। तजियाकारों का कहना है कि ये फ़ैसला न सिर्फ दहाइयों पर मुहित भारत रूस दिफाई ताल्लुकात की कमज़ोरी को ज़ाहिर करता है, बल्कि ये इस वसी तर तब्दीली का हिस्सा भी है, जिसमें रूस अब अपनी दिफाई तिजारत को मगरब से हटकर चीन और पाकिस्तान की जानिब मोड़ रहा है। दूसरी जानिब पाकिस्तान को रूस से मिलने वाला ये इंजन उसके फ़िज़ाई बेड़े को नई ताकत बख्शेगा, जो भारत के जदीद लड़ाका तैयारों के मुकाबले में टेक्नोलॉजी का फ़र्क नुमायां हद तक कम कर देता है। ये तैयारे PL-15 तवील फासले के मिसाइलों से लेस होकर भारतीय फ़िज़ाइया को निशाना बनाने की सलाहियत हासिल कर लेंगे। इन जदीद JF-17 थंडर तैयारों की तैनाती लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ भारत के फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम के लिए नई पेचीदगियाँ पैदा कर देंगे, जिसके बायस भारतीय फ़िज़ाइया को मज़ीद राफ़ेल और Su-30 तैयारे गश्त पर तैनात करने पड़ सकते हैं। रूस का भारत की मुखालफत के बावजूद इंजन फराहमी का फ़ैसला इस बात की इलामत है
کہ ماسکو اب نئی دلی کو کوئی خصوصی پارٹنر نہیں سمجھتا بلکہ اسے دیگر خریداروں کی صف میں ایک عام گاہک کے طور پر دیکھتا ہے۔ ناظرین، اس وقت بھارت پاکستان پر حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ پاکستان نے بھی نہ صرف بھارتی سرحد پر تباہ کن میزائل نصب کر دیے ہیں بلکہ اسٹریٹجک مقامات پر پاکستان نے فتح میزائلز کی تعیناتی کا عمل اس وقت تیز کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کچھ اور بڑے سرپرائز بھی تیار کر رہا ہے۔ بھارت یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کو افغانستان کی سرحد پر مصروف کیا جائے، یعنی جب بھارت حملہ کرے تو مغربی سرحد سے فتنہ خوارج اور فتنۃ الہندوستان کو بھی ایکٹیو کیا جائے تاکہ بھارت پاکستان میں تباہی مچا سکے اور سرپرائز دے سکے۔ لیکن بھارت کی یہ حسرت محض حسرت ہی رہے گی۔ پاکستان نے انڈیا پر واضح کر دیا ہے کہ اس بار بھارت کو اندر سے ہٹ کیا جائے گا۔ ایسی جگہ سے پاکستانی کمانڈوز اور فوج اندر داخل ہوگی جہاں کا بھارت نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ صرف یہی نہیں، پاکستان نے بھارت کو چاروں طرف سے انگیج کرنے کا منصوبہ بنا رکھا ہے۔ ایک جانب اروناچل پردیش اور لداخ سے چین انڈیا کو پھنسائے گا تو دوسری طرف بھارت کی مشرقی سرحد یعنی بنگلہ دیشی بارڈر پر بھی محاذ گرم ہوگا۔ جب تک بنگلہ دیش میں حسینہ واجد کی حکومت تھی، بنگلہ دیش کو بھارت کی پراکسی یا کالونی کے طور پر چلایا گیا۔ جب بنگلہ دیش بنا تو اس وقت اندرا گاندھی نے کہا تھا ہم نے دو قومی نظریہ دفن کر دیا ہے، لیکن بنگلہ دیش کی نئی نسل خاص طور پر جین زی نے ایک بار پھر پاکستان سے اسلام کی وجہ سے اپنی محبت کا ثبوت دے کر اس دو قومی نظریے کو زندہ کر دیا ہے۔ حسینہ واجد کے فرار کے بعد ایک بار پھر بنگلہ دیش آزاد اور خود مختار ملک بن چکا ہے اور اپنی خارجہ پالیسی چلا رہا ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان پچھلے چند ماہ میں جو ہائی لیول مذاکرات ہوئے وہ بے مثال ہیں، جس میں بنگلہ دیش واضح کر چکا ہے کہ اگر بھارت نے دوبارہ جارحیت کی تو بنگلہ فورس پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ بھارتی میڈیا کی جانب سے یہ تک کہا جا رہا ہے کہ چین بنگلہ دیش میں ایک ایئر بیس میں ڈیولپ کرنے جا رہا ہے۔ وہ ایئر بیس بنیادی طور پر پاکستان کو دیا جائے گا۔ بھارتی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ پاکستانی J-10C اور JF-17 تھنڈر ڈھاکہ سے پرواز کریں گے اور انڈیا پر بم گرا کر بنگال کے راستے واپس روانہ ہو جائیں گے۔ کیا واقعی ایسا ہوگا؟ اس کا جواب اگلے چند روز میں انڈیا کو مل جائے گا۔ یہاں تک پاکستان کی اہم شخصیت کے بنگلہ دیش کے دورے کا تعلق ہے تو آپ کو بتائیں کہ پاکستان آرمی کے DG جوائنٹ سٹاف لیفٹیننٹ جنرل تبسم حبیب ہنگامی دورے پر ڈھاکہ پہنچے ہیں۔ ظاہر اب اس دورے کے دوران موسم اور کرکٹ پر تو بات نہیں ہوگی۔ بھارت کے اشتعال انگیز بیانات کے بعد یہ دورہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چین جو ہے وہ اروناچل پردیش اور لداخ والی سائڈ پر بڑا سرپرائز دے سکتا ہے۔ اگر بھارت کا یہ ارادہ ہے کہ وہ پاکستان کو کسی علاقائی نقصان سے دوچار کرے تو کیا بھارت کی سرزمین باقی رہے گی؟ اگر انڈیا نے مغربی محاذ کھول کر دو طرفہ جنگ چھیڑی تو پھر اسے بنگلہ دیش اور لداخ سے جواب دیا جائے گا۔ پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ 600 کلومیٹر انٹرنیشنل بارڈر سے جو بھارت کی فوجی انسٹالیشن ہیں انہیں کنونشنل تھریش ہولڈ کے اندر پاکستان کے فتح میزائلز نشانہ بنائیں گے۔ تو جناب، پاکستان جنگ کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ اسلام آباد نے ابھی تک ثابت کیا ہے کہ پاکستان ایک ذمہ دار قوم ہے جو ہرگز جنگ نہیں چاہتی، لیکن اپنے دفاع سے بھی غافل نہیں ہے۔ ناظرین، اس وقت صورتحال سنگین ہے، خطے میں کشیدگی بڑھ رہی ہے اور بڑے ملک بھی مداخلت کر رہے ہیں۔ اگر یہ دعوے درست نکلے تو اس کا نقصان سب پر پڑے گا۔ عام لوگ معیشت اور امن پر خطرہ کم کرنے کے لیے ضروری ہے فریقین سنجیدگی سے مذاکرات کا راستہ اپنائیں، غلط فہمیوں سے بچیں اور بین الاقوامی قانون کا احترام کریں، ورنہ ایسی تباہی مچے گی کہ آنے والی نسلوں کے لیے عبرت کا باعث ہوگی۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔